अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। पाकिस्तान के अंदर तब्दीली की ज़रूरत हर कोई महसूस कर रहा है। इस एहसास का हमें एहसास उस वक्त होता है कि जब लोग मीडिया से, जुडिशरी से, आर्मी से या किसी और कुव्वत से ये तवक्कुआत वाबस्ता कर लेते हैं कि ये लोग तब्दीली लेकर आएंगे। लेकिन अगर आप तारीख़ को पढ़ें नाज़रीन और उसका बगौर मुताला करें तो तब्दीली वही लोग लेके आएंगे जिनको आप वोट के ज़रिए पाकिस्तान की बागडोर संभालने की जिम्मेदारी देंगे। मीडिया उसके अंदर एक कलीदी किरदार अदा कर सकता है, जुडिशरी का एक अपना रोल हो सकता है, जो स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं जमहूरी दायरे के अंदर रहकर अपना अपना किरदार अदा कर सकते हैं। लेकिन कोई भी ये मानने को तैयार नहीं होगा जिसने हिस्ट्री को पढ़ा हो कि तारीख़ तब्दील हो सकती है, मुस्तकबिल नया बनाया जा सकता है उन लोगों के अलावा जिनको हम सियासतदान कहते हैं। आज के प्रोग्राम में आपके सामने हम एक एक्सक्लूसिव तज्जिया रखते हैं। जिस दिन भोजा एयरलाइन का अंदोनाक कौमी सानिया हुआ उस दिन पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में एक और हवाले से भी अहम दिन बना। वो ये कि पाकिस्तान के सदर आसिफ अली जरदारी ने एक जलसे से खिताब किया। उसके साथ पाकिस्तान की दूसरी बड़ी जमात मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साए तले पाकिस्तान मुस्लिम लीग की क़यादत ने भी अपने राय का इजहार किया। एक इस्लामाबाद के अंदर तकरीर और उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, और पाकिस्तान की उभरती सियासी कुव्वत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने भी क्वेटा के अंदर जलसा किया। हम इस तमाम सियासी मंजरनामे का एक पहलू आपके सामने रखना चाहते हैं, बताना ही चाहते हैं कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर क्या ये तमाम के तमाम जलसे जुलूस कोई बड़ी तब्दीली ला पाएंगे। मैं दोबारा दोहराना चाहूँगा, ना मीडिया के हाथ में है, ना जुडिशरी के हाथ में है, ना आर्मी के हाथ में है, ना इंटेलिजेंस एजेंसीज के हाथ में है। ये मामला है अवाम का और उन लीडरों का जिनको अवाम मुंतखब करते हैं। तो आइए इमरान खान साहब के जलसे से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। हम पहले ज़रा इनके प्लस पॉइंट्स नोट करें। यकीनन पहला प्लस पॉइंट ये है कि ये जलसा क्वेटा के अंदर हुआ। इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, तहरीक इंसाफ जिंदाबाद, बलोचिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। आज आने का मकसद अपने बलोचिस्तान के अवाम से बातचीत करने की है। हम वो जमात हैं जो पाकिस्तान के सारे लोगों को इकट्ठा कर रही है। हम इंशाल्लाह बलोचिस्तान के सारे लोगों को इकट्ठा करेंगे। तहरीक इंसाफ इंशाल्लाह सबसे बातचीत करेगी। हम सियासी हल ढूंढेंगे क्योंकि हम सियासी जमात हैं। जो वादा हम आपसे करेंगे, हम मर जाएंगे लेकिन वादे से पीछे नहीं हटेंगे। इसका प्लस पॉइंट क्या है, मुझे इसका इजहार करने की ज़रूरत नहीं है। प्लस पॉइंट यही है कि ये क्वेटा के अंदर हुआ। बहुत अरसे के बाद आपको बलूचिस्तान के अंदर इतनी बड़े पैमाने पर इस किस्म की एक सियासी गहमा गहमी नज़र आएगी। वेन्यू अगर किसी और जगह पर होता तो कम से कम इस जाविये से ख़बर न बनती जिस जाविये से क्वेटा के अंदर जलसा करने के बाद बनी। जो मुकामी सहाफ़ी हैं उन्होंने इस अमर का बिलखुसूस ज़िक्र किया कि हमने बहुत अरसे के बाद क्वेटा शहर के अंदर बलूचिस्तान के ऊपर फोकस्ड एक बड़ा सियासी इज्तिमा देखा है, और इसमें इमरान खान के नक़ाद भी शामिल हैं और वो लोग भी शामिल हैं जो इमरान खान को मुस्बत लेकिन फिर भी न्यूट्रल अंदाज से देखते हैं। तो क्वेटा के अंदर जलसे का होना इट्सेल्फ एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट था, और तीनों सियासी जमातें जो हैं उनमें से किसी ने भी ये इनिशिएटिव नहीं लिया। ये इनिशिएटिव पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से सामने आया। दूसरी बात यह कि अवाम की शिरकत खुलेआम जलसे जुलूस होते रहते हैं। इस जलसे के अंदर भी लोगों ने शिरकत की, लेकिन तरीक़ाकार यकीनन मुख्तलिफ होता है। बहुत स्ट्रिक्ट किस्म की सर्वेलेंस होती है। अगर कोई बड़ा लीडर आए लोगों को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और अमूमन ज़िम्मेदारी मुकामी सियासी क़यादत के हवाले कर दी जाती है कि आप मुस्तनद किस्म के लोग छान पटक के बाद लेकर आएँ और जलसागाह को भर दें। लेकिन पीटीआई के जलसे के अंदर ये मुशाहिदे में बात आई कि अवाम ने शिरकत की, खुलेआम शिरकत की, मुकामी
طور پر بھی پی ٹی آئی کی جماعت نے کام کیا، لیکن عوام کی شرکت اس میں عمومی طور پر بھی دیکھنے میں آئی۔ خواتین نے بھی ناظرین اس کے اندر شرکت کی۔ خواتین کی پارٹیسپیشن کے حوالے سے بالخصوص ہمیں ذکر کرنا چاہیے، اگر پاکستان میں جمہوری طریقے سے سیاسی رخ بدلنا ہے تو خواتین کی پارٹیسپیشن اس کے لیے لازم ہے۔ پاکستان کے بہت سارے ایسے حصے ہیں جہاں پر خواتین کی الیکٹرل پارٹیسپیشن جو ہے اس کو بالکل سائیڈ لائن کر دیا جاتا ہے۔ کوئٹہ ایسا شہر نہیں ہے، بلوچستان چند ایک اضلاع کو چھوڑ کر یقیناً اس قسم کی تفریق نہیں برتتا، لیکن پھر بھی خواتین کی شرکت پی ٹی آئی کے جلسے کے اندر، اور ایک ایسے جلسے کے اندر جس کے بارے میں سیکیورٹی کے تحفظات بھی تھے، ایک انتہائی خوشائند بات ہے۔ اور پبلک پارٹیسپیشن کے ساتھ مل کر جب ہم اس کو دیکھتے ہیں تو بلوچستان کی تاریخ میں یقیناً یہ ایک سیاسی تاریخ میں ایک اہم باب کی صورت میں، اگر نہیں تو ایک اہم پیراگراف کی صورت میں یقیناً بیان کیا جائے گا۔ اور پھر ناظرین ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پبلک کی جو پالیٹکس ہے اس کو ابھی استحکام آپ کو نظر آتا ہے۔ خیبر پختونخوا کے اندر جس قسم کے حالات بنے ہیں، میں جب بھی وہاں پر جو اسٹیبلش سیاسی جماعتیں ان سے بات کرتا ہوں تو ان کو یہ فکر لاحق ہے کہ جب الیکشن کی کیمپین ہم نے کرنی ہوگی تو ہم پبلک پلیسز کے اوپر میٹنگز کس طرح کریں گے۔ بڑی بڑی میٹنگز کو تو آپ چھوڑیے، چھوٹی چھوٹی میٹنگز کے بارے میں بھی بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کارنر میٹنگز بھی ہم نہیں کر پائیں گے، سیکیورٹی کی صورتحال اتنی مخدوش ہے۔ بلوچستان اس قسم کا علاقہ بدقسمتی سے بن گیا ہے جہاں پر جو پبلک پارٹیسپیشن والی میٹنگز ہیں، سیاسی میٹنگز، ان کا رواج آلموسٹ ناپید ہو گیا ہے۔ پبلک کی پارٹیسپیشن کے ساتھ پبلک کی سیاست کو استحکام ملتا ہے۔ تو میرے خیال میں پی ٹی آئی کے جلسے کے بعد کم از کم دوسری سیاسی جماعتوں کے لیے بھی یہ رستہ کھل گیا ہے کہ اسی قسم کے جلسوں کا بندوبست کریں، اگرچہ ہو سکتا ہے کہ وہاں پر سیکیورٹی کے انتظامات اس سے کہیں مختلف ہوں جو عمران خان کے جلسے کے اندر ہم نے دیکھا۔ ایک اور اہم نقطہ ناظرین، اس میں ایک اداسی کا پہلو بھی ہے لیکن یہ اہم بھی ہے کہ بلوچستان میں قومی ترانہ سنایا گیا۔ اپنی ہی سرزمین کے ایک حصے میں قومی ترانے کا پڑھا جانا یا سنایا جانا کوئی بہت بڑی اچیومنٹ نہیں گردانی جائے گی، لیکن بلوچستان کے اندر پاکستان کی حکومت اور ریاست کا اتنا بڑا فیلئر ہے کہ کوئٹہ جیسے شہر کے اندر اگر آپ ایک سیاسی جلسے میں قومی ترانہ سنواتے ہیں اور قومی ترانہ جو ہے جس پر لوگ کھڑے ہوتے ہیں یا خاموشی سے اور دلچسپی سے اس کو سنتے ہیں تو یہ بہت بڑی خبر بن جاتی ہے۔ اس افسوسناک پہلو سے قطع نظر بلوچستان کے اندر سے قومی ترانے کی آواز، پاکستان زندہ باد اور پاکستان کے جھنڈوں کو لہراتے ہوئے دیکھنا میرے خیال میں بلوچستان کے بارے میں جو پرسپشن بن گیا تھا اس کی کافی حد تک نفی کرتا ہے۔ اب یہ ون آف چیز ہے، یعنی ایک ہی جلسے کے اندر ہوگا یا ہر جلسے میں یہی روایت اور رویہ نظر آئے گا، یہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن بلوچستان میں پی ٹی آئی کم از کم یہ کلیم کر سکتی ہے کہ ہم نے پہلی مرتبہ اتنے بڑے پیمانے کے اوپر اس قسم کی ایکٹیویٹی جنریٹ کی جس کے اندر قومی ترانہ سنوایا گیا۔ پھر ناظرین یہ بھی ہے کہ بلوچستان کے سامنے ایک ممکنہ متبادل سیاسی آپشن اب موجود ہے۔ اب معاملہ صرف شاید پی ٹی آئی یہ کلیم کر پائے پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون ہی نہیں ہے، یا وہ لوگ جو پی ٹی آئی کے ساتھ اس وقت نہیں ہیں لیکن اپنے آپ کو نون اور پیپلز پارٹی کے ساتھ الائن کر کے روایتی سیاست کو چلانا چاہتے ہیں، ان کے پاس بھی شاید اب ایک متبادل آ گیا ہے۔ بلوچستان کی سیاست کے اندر کیا پاکستان تحریک انصاف ایک بڑا کردار ادا کر پائے گی؟ آنے والے ماہ و سال اس کے اوپر بہتر فیصلہ کر پائیں، لیکن ظاہراً ہمیں ایک تھرڈ آپشن بلوچستان کے لیے سیاسی آپشن یقیناً نظر آتی ہے۔ یہ تو ناظرین مثبت پہلو ہو گئے اس جلسے کے جو پی ٹی آئی نے کوئٹہ میں ترتیب دیا۔ جب بریک کے بعد واپس آئیں گے ناظرین تو اس کا تنقیدی جائزہ بھی آپ کے سامنے پیش کر رہے ہوں گے، کیونکہ تصویر کا رخ ہمیشہ دو ہوتے ہیں،
اور دونوں رخ کو ساتھ رکھیں تو تصویر مکمل ہوتی ہے۔ بریک کے بعد تنقیدی جائزہ۔